बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से प्रोग्राम माई वॉइस में आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। आज ना मैं बात करना चाहता हूँ, उसमें वो ये था कि चंद दिन पहले मैंने एक डॉन की खबर जो है वो शेयर की थी सोशल मीडिया पर, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान की जो टेलीकॉम मिनिस्ट्री है उनकी बल्कि उनकी जो सब्सिडरी है द यूनिवर्सल सर्विस फंड, जो कि मुख्तलिफ जगहों पर जो है ना उनके मुताबिक काम करती है, तो उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया। मैं अंग्रेज़ी में पढ़ कर सुनाता हूँ। वो कहते हैं कि यूएसएफ सब्सिडरी ऑफ द फेडरल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री हैज़ डिक्लाइन टू लॉन्च टेलीकॉम प्रोजेक्ट्स इन गिलगित बल्तिस्तान एंड आज़ाद कश्मीर, Jammu and Kashmir, insisting that the two regions are constitutionally not part of the कंट्री। पाकिस्तान का वो हिस्सा नहीं है, इसलिए हम उस पर ये नहीं काम करेंगे। मैंने ये खबर शेयर की थी और सिवाय चंद लोगों के जो नेशनलिस्ट हैं उन्होंने इस पर तबसरा किया और अफसोस का इज़हार भी किया कि ये सोच जो है मुनासिब नहीं है। अलबत्ता पाकिस्तानियों ने काफ़ी इस पर किया, भई आपने ये क्यों किया? अभी अभी उनके नज़दीक तो ये है कि जो आज़ाद कश्मीरी या कोई भी जम्मू कश्मीर का कोई आदमी जो ख़ास तौर पर जो इस साइड पर ऑफ द डिवाइड यानी पाकिस्तानी साइड ऑफ द डिवाइड रहता हो, गिलगित बल्तिस्तान में रहता हो, सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में रहता हो, अगर वो अपने हकूक़ का मुतालबा करे तो वो तो ज़ाहिर है कि एंटी पाकिस्तान हो गया, वो तो इंडिया का एजेंट हो गया। तो कुछ लोगों ने फ़िज़ूल बातें की हैं और मैं तो जनरली उनको इग्नोर करता हूँ। लेकिन यहाँ पर इस खबर के देयर आर इम्प्लीकेशंस, क्लियर इम्प्लीकेशंस। क्या इससे पहले जो उन्होंने किया हुआ है, मसलन टेलीकॉम सर्विसेज़ जो भी प्रोवाइड की हुई हैं उन्होंने आज़ाद कश्मीर, सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर एंड गिलगित बल्तिस्तान में, जब उन्होंने ये की थी तो उनको पता नहीं था कि ये डिस्प्यूटेड है। सारे कहते हैं कि डिस्प्यूटेड है। तो आप क्या कहना चाहते हैं? देयर आर नंबर ऑफ इम्प्लीकेशंस देयर। भई क्या आपको ये यकीन नहीं है कि ये इलाका आपके पास रह जाएगा? एक बात ये भी आती है। आपको ये वो समझते हैं कि आप सोचते होंगे कि अगर हमने इन्वेस्टमेंट की इसमें और कल ये इलाका जो है ना आपके पास ना रहे, इंडिया के पास चला जाए, ज़ात खुद मुख्तार हो जाए, तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो डूब जाएगी। एक रीज़न ये भी हो सकता है। दूसरा रीज़न ये भी हो सकता है कि आप चाहते हैं कि यहाँ के जो लोग हैं उनको जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो भी ना दिए जाएँ और जो बेसिक हकूक़ हैं जो 21st सेंचुरी के की सोसाइटी के लिए वो जो कंपल्सरी हैं, ये इम्पेरेटिव है कि वो लोग इस तरह की सहूलतें वो उनसे मुस्तफ़ीद हों, जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो आप उनको डिनाई करना चाहते हैं। आप ये नहीं चाहते कि ये लोग जो हैं 21st सेंचुरी के मुताबिक ये भी चल सकें, अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें। ये यानी टेलीकम्युनिकेशन के जो मामलात हैं उनसे ये भी मुस्तफ़ीद हों। ये भी मोबाइल फ़ोन जो है ना वो भी इसको यूज़ करें या दूसरी जो सहूलतें हैं इससे रिलेटेड जो होती हैं उनको वो यूज़ करें। आजकल तो बहुत से जो कोर्सेज़ हैं वो ऑनलाइन होते हैं। अगर अपडेट नहीं किया जाएगा सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की ये फैसिलिटीज़ को रिलेटेड टू टेलीकम्युनिकेशन, इसका मतलब ये है कि यू आर डिप्राइविंग देम ऑफ एजुकेशन एज़ वेल। क्योंकि बहुत से जो कोर्सेज़ हैं वो ऑनलाइन हैं। हर चीज़ ऑनलाइन पर चली गई है। बैंकिंग आपकी ऑनलाइन पर चली गई है। मोबाइल से आप उसको कंट्रोल करेंगे या आप अपने लैपटॉप से करेंगे। तो दूसरे लफ्ज़ों में बाय डिनाइंग दीज़ पीपल न्यू फैसिलिटीज़ of new technology, you are pushing them in dark ages. Is that what you trying to do? तो क्या आप लोगों को यानी पीछे रखना चाहते हैं ताकि ज़िंदगी की दौड़ में वो दूसरे लोगों से पीछे रह जाएँ? I don't know what is the agenda of Pakistan, what is the agenda of Ministry of Telecommunications। और अभी मसलन ये मसला ये मतलब मेरे लिए काफ़ी सीरियस है। अभी यानी पाकिस्तान में जब अगर 4G मिल रहा है नेटवर्क, तो व्हाई नॉट फॉर गिलगित बल्तिस्तान एंड सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर, जो दूसरी फैसिलिटीज़ हैं वो लोगों को क्यों ना मिली जाएँ। तो अब ये मसला काफ़ी सीरियस है, इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। लेकिन हमारे लोग जो है ना अगर इंडियन साइड पर कोई चीज़ हो जो तो नेशनलिस्ट जो है हमारे उनकी नेशनलिज़्म भी जाग पड़ती है। तो जो है प्रो पाकिस्तान वो तो ज़ाहिर है जो इशारा आएगा उसके मुताबिक वो काम करेंगे। तो हमारा मसला ये है यहाँ पर कि ठीक है भई लोगों को प्रॉब्लम्स होंगी, मुझे नहीं पता अभी क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं पाकिस्तान वालों को। अगर अगर आप मसलन इंडिया जो है, आप कहते हैं कि इंडिया का वहाँ पर कब्ज़ा गासिबाना है और आप कहते हैं कि ये जो सारा जम्मू कश्मीर आपका हिस्सा बन जाना चाहिए। भई इंडिया का कब्ज़ा गासिबाना है या नहीं है? महाराजा जम्मू कश्मीर ने एक्सेशन किया था।
ٹھیک ہے. اس کے بعد ایکسیشن نہیں ہو سکا اس لیے کہ پاکستان ریفیوز ٹو ودرو دی فورسز as demanded by the UN resolution of 13th of August 1948. تو راشماری نہیں ہے اس کی. وہ علاقہ انڈیا کے پاس ہے, کچھ علاقہ چائنا کے پاس ہے, کچھ علاقہ پاکستان کے پاس ہے. انڈیا اپنے علاقے میں بے تحاشا انویسٹمنٹ کر رہا ہے, ہر طرح کے انویسٹمنٹ کر رہا ہے. اور بہت سے ہندوستان کے علاقے ہیں جن سے کشمیر کا علاقہ یا جموں کا علاقہ یا ایون لداخ کا علاقہ فار ہیڈ آف دی ایریاز آف انڈیا. اس لیے کہ انہوں نے اس علاقے کو اپنا علاقہ سمجھ کر انویسٹمنٹ کی ہے. یس, ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے, اس کی ریزنس ہیں کہ چونکہ یہاں سے بندوق گئی, جب بندوق جائے گی تو جواب بھی بندوق سے ملے گا, ہیومن رائٹس وائلیشن ہوگی. ٹیل می اینی ریجن ان دا ورلڈ جہاں پر ملٹنسی ہو رہی ہو اور ہیومن رائٹس وائلیشن نہ ہو. جہاں بھی آرمی جاتی ہے, ملیٹنٹس جائیں گے, بندوق چلے گی, وہاں پر ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئیں گی. آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ اینی تھنگ, میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ دیز آر فیکٹس. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم انویسٹمنٹ ہوئی ہے اور انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے. اس وقت بھی جو جموں کشمیر کا علاقہ تھا وہ ہم سے بہت آگے ایڈوانس تھا, بجائے اس کے کہ اس علاقے سو کال آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں میسو انویسٹمنٹ آتی تاکہ اس علاقے کو اس دوسرے علاقے کے مقابلے میں پیش کیا جاتا ہے کہ دیکھیں جی ہم نے اس علاقے کو آزاد کرایا یا آزاد کیا یا آزاد سمجھا, اس کی انویسٹمنٹ دیکھ لیں, اس کا معیار زندگی دیکھ لیں دوسرے علاقے سے کتنا بہتر ہے. آپ ان کو فنڈامنٹل رائٹس سے محروم کر رہے ہیں. آپ کو یہ خیال نہیں آتا کہ اس کا کتنا نیگیٹو اثر پڑے گا آن دی پیپل آف سو کالڈ آزاد کشمیر اینڈ گلگت بلتستان. اور جو ہمارے نیشنلسٹ ہیں جو صرف ان کو گڑبڑ جو ہے نا انڈیا کی سائڈ پر نظر آتی ہے, یہاں پر تو ان کو نظر آتا ہے کہ دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں. ان کو سوچنے کی ضرورت ہے, بولنے کی ضرورت ہے, احتجاج کرنے کی ضرورت ہے کہ وی وانٹ فنڈامنٹل رائٹس ہیئر ایز ویل. ٹھیک ہے, اگر جو یعنی انٹرنیٹ ہے یا انٹرنیٹ کی جو سہولتیں ہیں, اٹ از امپیریٹو, آج کل جو ہے حالات ہے اس کے مطابق بہت ضروری ہو گیا اس کا. اس کے بغیر لائف نہیں گزر سکتی, اس کے بغیر آپ ترقی نہیں کر سکتے, اس کے بغیر آپ جو بیسک فیسلٹیز ہیں وہ بھی نہیں حاصل کر سکتے. تو ہمیں اس سے کیوں محروم کیا جائے؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ علاقہ آپ انویسٹ کریں گے اور آپ اس علاقے کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے تو پھر یہ سوچنے والی بات ہے نا. انڈیا تو وہاں پر ڈیفینڈ بھی کر رہا ہے اور انڈیا اس میں انویسٹ بھی کر رہا ہے, آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ یو کی ناٹ ہولڈ آن ٹو دس ایریا تو پھر اس کا متبادل سوچیں کیا کرنا چاہیے. میں زیادہ بات نہیں کروں گا, اسی پر چھوڑتا ہوں. آئی وانٹ ٹو لیو سم کوسچنس. مجھے یہ پتا ہے کہ پاکستانیوں کو اور کچھ پرو پاکستان لوگ جو کشمیری ہیں, ان کو فٹ سولجرز ہیں, ان کو میری ان باتوں سے تکلیف ہوگی. لیکن میرے جینوئن کچھ ریزنز ہیں, جینوئن سوال ہیں کہ زندگی کی دوڑ میں ہم آزاد کشمیر والے اور گلگت بلتستان والے آلریڈی وی آر فار بیہائنڈ, اور بائی ڈینائنگ دی سروسز ٹو اس یو آر میکنگ شیور کہ ہم جو اس سے اور پیچھے رہ جائیں. دس ول ناٹ ورک. پیپل ہیو ٹو اسپیک آؤٹ اگینسٹ دس. پاکستان ہیز ٹو سورٹ آؤٹ دیز پرابلمس. ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں جی سی پیک آپ بنا رہے ہیں, یہ فائدہ ہوگا لوگوں کو, وہ علیحدہ ٹاپک ہے, میں اس پر بات کروں گا کبھی, میں کافی لکھ بھی رہا ہوں. پھر سی پیک کی وجہ سے کیا کیا مسائل پیدا ہو رہے ہیں, یا آپ جو جتنے میگا پروجیکٹس کرتے ہیں سو کال آزاد کشمیر میں, وہ گلگت بلتستان میں, اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ ہمیں ہو رہا ہے یا پاکستان کو ہو رہا ہے؟ ہمارے تو حصے میں تو انوائرمنٹل ایشوز آتے ہیں, ہمارے حصے تو پانی کی کمی آتی ہے, ہمارے حصے میں تو خرچہ یا اس خرچہ بھی ہمیں دینا پڑتا ہے, جیسے کہ نیلم جلم پروجیکٹ کے سلسلے میں کرنا پڑا. آپ لوگوں نے خرچہ بھی ہم سے لیا, پانی بھی ہمارا چھینا, بجلی بھی ہماری وہاں سے لے کر جا رہے ہیں, لیکن نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ ہمیں. It's time that we people of so-called Azad Kashmir and Gilgit Baltistan openly protest against this and demand that we want to enjoy the same facilities which are enjoyed by the people of Pakistan in various cities. In facilities which are enjoyed by people in Islamabad and in Rawalpindi. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ facilities which are enjoyed by people of Balochistan. We don't want those facilities. ٹھیک ہے, we want facilities which are people of Rawalpindi and people of Islamabad are enjoying. And we ہمارا strong protest ہے اس کے بارے میں, اور ہمارا یہ strong demand ہے کہ we want to enjoy these facilities. I leave it at that. And if you have any questions, please do ask. And if you have not subscribed my channel, please subscribe it. میری طرف سے خدا حافظ and look after yourself.